खुशबू तो थी मगर सूंघने वाला कोई नहीं था जी। हुस्न तो था, देखने वाला कोई नहीं था जी। अल्लाह ने चाहा कि जब हुस्न है तो हुस्न का जलवा करने वाला भी हो, जब नूर है तो नूर का देखने वाला भी हो, जब खुशबू है तो उस खुशबू को कोई सूंघने वाला। ये अल्लाह ताला तो खुशबू से पाक है, ये सिर्फ ये एक ताबीरात हैं। तो फरमाया कुन तो कंजन मख्फियन, मैं एक छुपा हुआ खजाना था। फअहबब्तु अन उरफ़ा, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। फखलक़्तु मुहम्मदन, तो मैंने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अल्लाह की हमद शुरू की और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सारा जहान बना। तो कोई इतनी अल्लाह की तारीफ नहीं कह सकता जितनी कि सरकार तारीफ कहने वाले हैं। और वो हदीस जो अल्लामा यूसुफ नबारी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने जवाहिरुल बिहार में लिखी, अगरचे उसको ज़ईफ़ ही कहा गया है, चलो मान लिया ज़ईफ़ ही है, लेकिन बाज़ लोग बड़ी तहकीक करते हैं हुज़ूर का जिक्र जो है वो बयान करने के लिए जी ज़ईफ़ है, ज़ईफ़ है। मैं कहता हूँ तुम्हारे बाप की कोई तारीफ की बात हो तो जितनी मर्जी ज़ईफ़ हो तुम उसको ले लेते हो कि जी मेरे बाप की बात है। बेटे की बात हो, कितनी ज़ईफ़ बात हो तुम उसको कबूल कर लेते हो, क्योंकि बेटे की मोहब्बत तुम्हें मजबूर करती है, बाप की मोहब्बत तुम्हें मजबूर करती है। ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रिवायत भी कबूल करने के लिए तैयार हो, तुम्हें बाप की तारीफ मजबूर करती है ज़ईफ़ हदीस के कबूल करने पर, हमें सरकार की मोहब्बत मजबूर करती है ज़ईफ़ हदीसों को कबूल करने पर, क्योंकि हमें उनसे मोहब्बत ही है। ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रिवायत क्यों ना हो, जब मोहब्बत उनसे हो गई है और है तो फिर वो मोहब्बत ही हमें मजबूर करती है। तो अल्लामा यूसुफ बहानी ने इरशाद फरमाते हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा जिब्रील से कि ए जिब्रील तेरी उम्र क्या है? तो कहा कि मुझे और तो नहीं पता, लेकिन इतना जानता हूँ कि अर्श पर एक सितारा 70,000 बरस के बाद तुलू होता था और मैंने उसे 72,000 देखा है। फरमाया इज्जत रब्बी अना ज़ालिकल कौकबू, ए जिब्रील मुझे अपने रब की इज्जत की कसम, वो सितारा मैं मोहम्मद के नूर का सितारा। और अल्लामा यूसुफ नबानी ने यह बात फरमाई है, फरमाते हैं सूफिया ने फरमाया है कि ये 70,000 बरस के बाद जिब्रील को ये सितारा क्यों नजर आता था, सितारा नूर मुस्तफ़ा। वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अल्लाह की बारगाह में 70,000 साल का एक सजदा करता था। 70,000 साल का एक सजदा करता था। जब तक नूरे मुस्तफ़ा सजदे में रहता था जिब्रील को ज़ियारत नहीं होती थी। जब आका सजदे से सर उठाते थे तो जिब्रील को उस नूर की ज़ियारत हो जाती। तो आका ने 72,000 सजदे वो किए जो जिब्रील ने देखे। अभी जो जिब्रील ने नहीं देखे वो अल्लाह ही जानता है कितने सजदे से। जी जिब्रील सिर्फ अपनी बात कर रहा है, कह रहा है कि मैंने 72,000 वो नूर देखा है। तो एक एक सजदा मेरे आका का 70,000 साल का था और जिब्रील ने वो सजदा 72,000 बार देखा है। तो फिर आका से बढ़कर अल्लाह की हमद कहने वाला कौन है? इसलिए आपका नाम रखा गया है अहमद। और आसमानों में आपको इसीलिए अहमद कहा जाता है। आसमान की जो मखलूक है, जो नूर की मखलूक है, उस मखलूक ने चूंकि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की ज़ियारत की थी और वो हजूर की इसी सिफ्त से वाकिफ थे। हजूर जब से पैदा हुए अल्लाह की हमद कहने लगे तो तब से आप अहमद कहलाए। इसलिए और हदीस है कि जमीन वाले मुझे मोहम्मद कहते हैं, अर्श वाले मुझे अहमद कहते हैं। इसमी फिल अर्द मुहम्मदुन व फिस समाए अहमद। ये हदीस अल्लामा कुस्तुलानी ने अल मवाहिबुल दुनिया के अंदर नकल फरमाई है कि फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मुझे जमीन में मोहम्मद कहा जाता है, आसमानों में मुझे
احمد کہا جاتا ہے، یعنی آپ پہلے اللہ کی حمد کہتے رہے، آسمان والے آپ کو احمد کے نام سے ہی جانتے تھے، اور اس لیے عیسیٰ علیہ السلام نے جب حضور کی بشارت دی تو کہا یأتی من بعدی اسمہ احمد، میرے بعد وہ آنے والے ہیں جن کا نام احمد ہے۔ انہوں نے حضور کا نام محمد کیوں نہیں لیا؟ وجہ یہ ہے کہ ان کی تخلیق زمین سے نہیں ہوئی، وہ آسمان سے جس وطن سے آئے تھے وہاں کی بولی بول رہے ہیں، یہی آسمان سے آئے ہوئے، اس لیے نام بھی وہاں کا لے رہے۔ فضیلت نام محمد میں عرض کر رہا ہوں جی، میں چل رہا ہوں جی، کہ اس لحاظ سے آپ احمد ہیں کہ اللہ کی حمد کہنے والے، سبحان اللہ۔ اور پھر جب سرکار نے اللہ کی حمد اتنی کہی کہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا، تو پھر رب نے ان کی حمد کہنا شروع کر دیا۔ وہ احمد پہلے ہیں، محمد بعد میں ہے، کیونکہ پہلے انہوں نے اللہ کی حمد کہی اور پھر رب نے ان کی تعریف کہنا اور فرمانا شروع کی، تو اللہ نے ساری کتابیں ہی اپنے محبوب کی تعریف میں نازل ہوئی۔ تورات آپ کی تعریف میں نازل ہوئی، انجیل آپ کی تعریف میں نازل ہوئی، اور قرآن سارے کا سارا آپ کی تعریف میں نازل ہوئی۔ پہلی کتابیں بھی سرکار کے ذکر سے بھری ہوئی تھی۔ بڑا ایک لطیف نکتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، کہ جو لوگ اہل کتاب میں سے ایمان لاتے ہیں وہ پیروی کرتے ہیں اس نبی امی کی، کہ یجدونہ مکتوبا عندہم، وہ پاتے ہیں اس کو لکھا ہوا، پاتے ہیں اس کو لکھا ہوا، عندہم اپنے پاس، فی التوراۃ والانجیل، تورات میں اور انجیل میں، یعنی تورات اور انجیل میں اللہ نے اپنے حبیب کا کثرت سے ذکر فرمایا تھا، اور وہ ذکر سرکار کی صفات کا کم تھا اور خود حضور کے حسن کا زیادہ تھا۔ سرکار کے حسن کا، سرکار کے حلیے کا ذکر زیادہ تھا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یجدونہ، لکھا ہوا پاتے ہیں ان کو، جی، یعنی ان کا حلیہ، ان کا حسن و جمال، اس کو لکھا ہوا پاتے ہیں۔ اللہ نے تورات و انجیل میں سرکار کے حسن و جمال کا نقشہ کھینچا ہوا، اس لیے فرمایا یجدونہ، اس کو، یعنی اس کی ذات کو، اس کے حسن و جمال کو، اس کے نقش و نگار کو اور اس کے حلیے کو وہ اپنی کتابوں میں لکھا ہوا دیکھتے ہیں۔ اور میں بہت دور جا رہا ہوں، میں یہ حدیث میرے ذہن میں آ رہی ہے، میں یہ ترمذی شریف کے اندر حدیث ہے باب المناقب کے اندر، کہ اسی کو بیان کر کے میں پھر ختم کرتا ہوں، کہ اگر میں ایسے لگا رہا تو یہ تو بہت دور تک بات جا رہی ہے، کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب 12 سال کی عمر تھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو آپ اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ شام کی طرف گئے، اصرار کیا اپنے چچا کو کہ میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے، اگرچہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ جائیں، کیونکہ سفر کی بڑی تکلیفیں ہوتی ہیں، صعوبات ہوتی ہیں، اور بھی کئی خطرات تھے، لیکن جب اصرار کیا تو چچا کو محبت ہی ایسی تھی کہ کہا کہ ٹھیک ہے، پھر چل پڑے۔ جب چلے تو بصرہ کے باہر ایک گرجا تھا، ایک چرچ تھا، صومعہ تھا، اس میں راہب ہوتا تھا، بحیرہ نام اس کا، اس نے کبھی پرواہ نہیں کی تھی کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، اور وہ سٹاپ تھا مسافروں کا۔